बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ग्रीन लर्न एकेडमी में खुश आमदीद। मेरा नाम जाहिद अफजल है और आज आप अमेज़न वर्चुअल असिस्टेंट के हवाले से नवा लेक्चर देख रहे हैं। लेक्चर के आगाज़ से कबल मैं आपको बताता चलूँ कि पिछले लेक्चर में हमने अमेज़न ऑर्डर मैनेज करना, रिटर्न ऑर्डर मैनेज करना, डील्स वगैरह, कूपन्स बनाने के तरीक़ाकार पर बात की थी और तमाम तरीक़ाकार अमली तौर पर देखा था। आज के लेक्चर में हम अमेज़न स्टोर को मैनेज करना, अमेज़न से मुतल्लिक तमाम मालूमात को कैसे बढ़ाएं और प्रैक्टिस कैसे करें, अमेज़न वर्चुअल असिस्टेंट से मुतल्लिक काम कैसे ढूंढें, क्लाइंट कौन होंगे और अमेज़न वर्चुअल असिस्टेंट पैसे कैसे हासिल करेगा, इन सब पर बात करेंगे। चलिए आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम अमेज़न सेलर अकाउंट पर बात करेंगे। जब आप अमेज़न सेलर सेंटर का अकाउंट अपने क्लाइंट से हासिल करते हैं तो आपको कुछ इस तरह का डैशबोर्ड दिखाई देता है। अब सवाल यह है कि हम अमेज़न का सेलर सेंटर अकाउंट अपने क्लाइंट से कैसे हासिल करेंगे। देखिए, इस पर हम पहले से एक वीडियो बना चुके हैं अमेज़न सेलर सेंटर के जो चाइल्ड अकाउंट के ऊपर, तो आप वो वीडियो लाजमी देखिएगा, वो भी इसी कोर्स का हिस्सा है। अच्छा, तो जब यहाँ पर आप लॉगिन करेंगे तो आपके सामने इस तरह का डैशबोर्ड दिखाई देगा। आपको वही ऑप्शंस दिखाई देंगे जिनकी इजाज़त वो क्लाइंट आपको देगा। तो यहाँ पर हम सबसे पहले ये तमाम चीज़ें देख लेते हैं। देखिए, यहाँ पर अलर्ट का मैसेज है। यहाँ पर वो बता रहा है कि आपका अकाउंट की हेल्थ क्या है इस वक्त। तो वो बता रहा है कि आपका अकाउंट इस वक्त डीएक्टिवेटेड है, आप इसको रीएक्टिवेट करवाएं। इसी तरह यहाँ मार्केट प्लेसेस दिखाएगा कि आप कौन सी मार्केट में आप सेलिंग कर रहे हैं। जैसे कि अमेज़न की मुख्तलिफ मार्केट्स हैं, जैसे कि यूएसए में भी है, कनाडा में भी है, यूके में भी है, जर्मनी में भी है, तो वो यहाँ से आपको दिखाएगा। तो आपने अमेज़न सेलर सेंटर का अकाउंट का जब एक्सेस हासिल कर लेना है तो आप किसके लिए काम कर रहे हैं, यूके वाले अकाउंट के लिए काम कर रहे हैं या यूएसए के लिए, तो वो आप क्लाइंट से पूछेंगे और वो आप यहाँ से देखेंगे और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर ऑर्डर्स का दिखा देगा। इसी तरह आज के सेल्स के मुतल्लिक, बायर मैसेजेस से मुतल्लिक, यहाँ बायर बॉक्स के बारे में बता देगा कि उसको आपने हासिल किया या नहीं। उसके बाद अकाउंट हेल्थ से मुतल्लिक बता देगा, जैसे कि अभी ये अकाउंट सस्पेंड है। उसके बाद कस्टमर रिव्यूज़ वगैरह जो होते हैं उनके बारे में। उसके बाद टोटल बैलेंस बता देगा कि आपके अकाउंट में इस वक्त कितनी रकम मौजूद है। तो यहाँ पर आपको मैं एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, वो ये कि यूज़ न्यू नेविगेशन। दरअसल अमेज़न ने कुछ तब्दीली की है, यानी कि ये जितने भी ऑप्शंस हैं यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं, उसने ये अमेज़न सेलर सेंटर को थोड़ा सा बदला है ताकि इसका लुक थोड़ा सा उसने तब्दील किया है। तो मैं अगर यहाँ पर इसको इस्तेमाल करूँ, यूज़ न्यू नेविगेशन जो इस वक्त चल रहा है, तो वो भी मैं आपको दिखा दूँ, तो वो कुछ इस तरह का है, आपको इस तरह का भी दिखाई देगा। अब यहाँ पर और उसमें फ़र्क बस इतना है कि यहाँ पर जितने भी ऑप्शंस हैं वो यहाँ पर आपको दिखाई देंगे इस जगह। तो अगर हम पुराने वाले में दोबारा जाएं तो सब चीज़ें वैसी ही हैं, लेकिन ये जो ऑप्शंस हैं ये आपके बदल जाते हैं। चलिए हम इसी पर देखते हैं। तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शंस दिखाई देते हैं उनमें सबसे पहले कैटलॉग है। इसमें 3 ऑप्शंस दिखाई देंगे। एक ऐड प्रोडक्ट्स, अगर आप कोई प्रोडक्ट वगैरह शामिल करना चाहें तो वो आप इस ऑप्शन से करते हैं। तो यहाँ पर अगर पहले से मौजूद प्रोडक्ट है तो आप यहाँ पर यानी कि उसके एसेंट डालकर उसको ऐड कर सकते हैं। तो अगर आप नई कोई प्रोडक्ट ऐड कर रहे हैं तो आई एम एडिंग अ प्रोडक्ट नॉट सोल्ड ऑन अमेज़न पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर फिर वही जो हम पिछले लेक्चर में देख चुके हैं, यानी कि दूसरे लेक्चर में हम देख चुके हैं, दूसरे या तीसरे लेक्चर में, लिस्टिंग वाले लेक्चर में। उसके बाद कंप्लीट जो ड्राफ्ट, अगर आप लिस्टिंग कर रहे हैं रास्ते में, यानी कि कुछ आपको काम पड़ गया, आप अधूरी उसको छोड़कर चले जाते हैं, तो वो यानी कि इस फोल्डर में चली जाएगी। आप फिर यहाँ से उसको दोबारा मुकम्मल कर सकते हैं जहाँ से आपने छोड़ी होगी। उसके बाद व्यू सेलिंग एप्लीकेशंस हैं। इसमें यह है कि आप किसी ब्रांड को रिक्वेस्ट करते हैं कि आपको वो इजाज़त दे कि आप उसकी चीज़ को अमेज़न पर सेल कर सकें, यानी कि होल सेल की तरह। तो अमेज़न आपको इजाज़त देगा कि आप वो लिस्टिंग कर सकते हैं। तो उसके लिए आप जो एप्लीकेशन देंगे वो यहाँ से आप देख सकते हैं उसका, यानी कि स्टेटस वगैरह। अच्छा, यहाँ पर इन्वेंट्री में इन्वेंट्री के हवाले से होता है सामान वगैरह से। मैनेज इन्वेंट्री, आप इन्वेंट्री को मैनेज वगैरह करना हो तो आप यहाँ से करते हैं, यानी कि सामान को। तो इसमें आपको वो लिस्टिंग वगैरह तमाम दिखाई देती हैं जो आपने की होती हैं इस स्टोर पर।
यहाँ पर एक्टिव, इनएक्टिव, इनकम्प्लीट, लिस्टिंग रिमूव्ड जो अमेज़न की तरफ से रिमूव होती है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। सर्च सप्रेस्ड, अब देखिए लिस्टिंग बाज़ का सप्रेस्ड हो जाती है, उसकी काफ़ी सारी वजूहात है, जैसे तस्वीरों की वजह से हो जाती है, बाज़ का होता है डिस्क्रिप्शन की वजह से, तो वो आप यहाँ से देख सकते हैं। और उसके बाद यहाँ से आप फुलफिलमेंट टाइप को सिलेक्ट कर सकते हैं, कौन सी आप प्रोडक्ट्स को देखना चाहते हैं। जब ज़्यादा प्रोडक्ट होती है ना, यानी कि 100 से भी ज़्यादा, तो फिर ये जो जितने भी ऑप्शन हैं ये कारगर हैं, और ये जो ऑप्शन हैं इनको आप लाजमी देखते हैं। ज़ाहिर सी बात है 100 लिस्टिंग से कोई कुछ अगर सप्रेस्ड हो जाती हैं तो आपको वो चीज़ें देखना होंगी और उनको हल करना होगा। अगर कोई लिस्टिंग सप्रेस वगैरह हो जाती है तो आप यहाँ से देखेंगे और उसको भी हल करेंगे, जो कि उन्होंने वजह बताई होगी कि क्यों हुई है, तो वो हल हो जाएगा आपका मसला। तो यहाँ पर आपको इन्वेंट्री में ये तमाम चीज़ें देखने को मिलती है। उसके बाद मैनेज एफपीए इन्वेंट्री, जो आप यानी कि अमेज़न वेयर हाउस तक भिजवाते हैं ना इन्वेंट्री सामान, तो वो वाली इन्वेंट्री भी आप यहाँ से मैनेज करते हैं। उसके बाद इम्प्रूव लिस्टिंग क्वालिटी है, यानी कि यहाँ पर ऐड अ प्रोडक्ट फिर आ गया, यही यहाँ पर भी ऑप्शन है, यहाँ पर भी। उसके बाद ऐड प्रोडक्ट्स बाय अपलोड, इसमें होता यह है कि आप एक से ज़्यादा प्रोडक्ट्स को अगर अपलोड करना चाहते हैं अपने स्टोर पर, तो उसके लिए आप एक टेम्पलेट डाउनलोड करेंगे। टेम्पलेट आप यहाँ से डाउनलोड करेंगे, जितने भी आप यानी कि प्रोडक्ट ऐड करना चाहते हैं उनकी कैटेगरी का इंतखाब करेंगे, एक से ज़्यादा कैटेगरी का भी इंतखाब कर सकते हैं यहीं से। तो आप यानी कि जो भी आपने करना है वो आप करने के बाद, तमाम चीज़ें करने के बाद जनरेट टेम्पलेट पर क्लिक करेंगे और फिर टेम्पलेट में मौजूद मालूमात आप देंगे और फिर वही टेम्पलेट आप यहाँ पर अपलोड कर देंगे। जितनी भी आपने मालूमात दी होगी अमेज़न उसके हिसाब से आपकी वो जितनी भी आप लिस्टिंग करना चाहते हैं, यानी कि एक से ज़्यादा प्रोडक्ट की, वो सब कर देगा। उसके बाद इन्वेंट्री रिपोर्ट और मैनेज एफबीए शिपमेंट्स है। तो यहाँ पर वो वाली जितनी भी यानी कि आपका जो सामान जो आप चाइना या कहीं से भी अमेज़न वेयर हाउस तक भिजवाते हैं, शिपमेंट प्लान क्रिएशन करते हैं, तो उसकी मालूमात आपको यहाँ मिलेगी, यानी कि उसका स्टेटस वगैरह आपको यहीं पर देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर अगर इमेजेस, यहाँ पर ये है कि आप एक से ज़्यादा यानी कि जो तस्वीर हैं वो अपने स्टोर पर अपलोड कर सकते हैं पहले से, ताकि जब बाद में आप लिस्टिंग करें तो आपको वहाँ से आसानी से, यानी कि अपलोड करने के बजाय वहीं से आप उनका इंतखाब कर सकें। उसके बाद इसी तरह वीडियोस वगैरह उनको मैनेज करना जो आपने अपलोड की होंगी अपने यानी कि स्टोर पर। उसके बाद मैनेज प्रोडक्ट डॉक्यूमेंट्स वगैरह वो आप मैनेज कर सकते हैं यहाँ से। उसके बाद प्राइसिंग है, ये प्राइसिंग के हवाले से है। उसके बाद ऑर्डर्स का ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पर ऑर्डर्स के हवाले से है जो कि आप जानते हैं। उसके बाद एडवर्टाइजिंग है, इसमें यही है कि आप जो एक तशहीरी मुहिम चलाते हैं ना, एडवर्टाइजिंग कैंपेन, तो उसको आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं कैंपेन को। और उसके बाद डील्स, कूपन्स, प्रमोशंस वगैरह के ऑप्शन आपको दिखाई देते हैं। उसके बाद A+ कंटेंट आपको यहाँ पर दिखाई देता है, A+ कंटेंट मैनेजर। तो A+ कंटेंट दरअसल होता ये है कि उसमें ना A+ लिस्टिंग के लिए आपका स्टोर का ब्रांड रजिस्ट्री होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके स्टोर की ब्रांड रजिस्ट्री हुई है तो फिर आप यहाँ से उसका यानी कि इंतखाब कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ मॉड्यूल है, ठीक है, वो कहते हैं इस तरह की लिस्टिंग करना चाहते हैं आप करते हैं, यहाँ पर आप तस्वीरें डालें, उसने साइज मेंशन किया हुआ है और आप लिखेंगे, फिर आप ऐड इसी तरह करते जाएंगे लिस्टिंग। जब आप कर लेंगे, आप अप्लाई करेंगे अपने यानी कि जो भी प्रोडक्ट है उसके ASN पर, फिर आप भेज देंगे अमेज़न को, अमेज़न अप्रूव करेगा, फिर आपकी वो लिस्टिंग पब्लिश हो जाएगी। इसको कहते हैं A+ कंटेंट। तो यहाँ से आप अगर ग्रोथ में देखें तो ग्रोथ में ये है कि अमेज़न आपको कुछ यानी कि रिवार्ड्स वगैरह देता है, अपॉर्चुनिटीज़ वगैरह, तो वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। उसके बाद रिपोर्ट्स, अगर कोई भी रिपोर्ट्स आपको डाउनलोड करनी है तो आप यहाँ से उसको डाउनलोड कर सकते हैं और उसको देख सकते हैं। यानी कि आप रिटर्न रिपोर्ट हो गया कि कितने आपके ऑर्डर्स रिटर्न हो रहे हैं, तो वो तमाम चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद परफॉर्मेंस, इसमें आप अकाउंट हेल्थ वो लाजमी है और ये आप देखते हैं। फीडबैक यानी कि जो रिव्यूज़ आपको कस्टमर देते हैं, अगर मैं आपको दिखा सकूं तो यहाँ पर आप यानी कि उनको देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो अहम चीज़ है वो है सेलर यूनिवर्सिटी। इसमें आप ऐसा है कि आप सीख सकते हैं, अगर किसी चीज़ की आपको समझ नहीं तो आप उसको यहाँ पर सर्च करेंगे
اور سر جب کریں گے تو اس سے متعلق معلومات آپ کی آ جائے گی۔ تو یہاں سے آپ سیکھ بھی سکتے ہیں کافی کچھ، یہ یعنی کہ سیلرز یونیورسٹی کا فائدہ ہے۔ اس کے بعد پارٹنر نیٹ ورک، یہ امیزون کی طرف سے ہے۔ اس کے بعد سروسز، یہ بھی امیزون کی ہی طرف سے، یعنی کہ کچھ آپ کو نا ریکمنڈ کیا جاتا ہے کہ آپ ان سے یہ سروسز حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد B2B، تو یہ تو ہے ہمارا موضوع ہی نہیں، تو یہاں پر آپ نے یہ تمام آپشنز دیکھی۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں یہاں پر، تو یہاں پر ہمیں اسٹور کا نام وغیرہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ اگر کچھ اور اسٹور ہے یعنی کہ امریکہ میں، کینیڈا میں، تو وہ بھی یہیں پر دیکھنے کو ملیں گے۔ اس کے بعد یہاں آپ زبان کا انتخاب کرتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں سرچ، اگر کوئی آپشن آپ کو یہاں نہیں مل رہا تو آپ اس کو یہاں سرچ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد میسیجز، آپ نے کسٹمر کو رپلائی کرنا ہوتا ہے بعض اوقات، تو آپ جب سارا اکاؤنٹ مینیج کرتے ہیں تو اس میں آپ نے جواب بھی دینا ہوتا ہے۔ بعض اوقات آپ سے وہ پروڈکٹ سے متعلق کچھ سوال کرتے ہیں کسٹمر، تو آپ یہاں سے ان کو بھی جواب دیں گے۔ اس کے بعد یہاں پر ہیلپ میں آپ کو اگر کوئی امیزون سیلر سینٹر میں کوئی مسئلہ ہے تو آپ امیزون کی ٹیم سے براہ راست رابطہ کر سکتے ہیں ان سے، یعنی کہ چیٹ پر بات کر سکتے ہیں، کوئی کیس اوپن کر سکتے ہیں جس میں وہ آنسر کریں گے اور آپ کا مسئلہ حل کریں گے۔ اس کے بعد سیٹنگز ہے، سیٹنگز میں آپ یعنی کہ اکاؤنٹ سے متعلق تمام معلومات کو دیکھ سکتے ہیں اگر آپ کو اجازت دی ہے آپ کے کلائنٹ نے۔ تو یہ تمام آپشنز ہیں، آپ اس طرح امیزون سیلر سینٹر کو مینیج کریں گے۔ تو یقیناً آپ کو یہ چیز سمجھ آ گئی۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو ہمیشہ امیزون کی معلومات سے آگاہ کیسے رکھ سکتے ہیں اور ہم کیسے اپنے علم کو بڑھا سکتے ہیں۔ تو دیکھیے، ایک کامیاب جو ورچوئل اسسٹنٹ ہوتا ہے اس کے لیے یہ بات بہت ضروری ہے کہ وہ تمام معلومات جو کہ امیزون سیلر سے متعلق ہے وہ حاصل کرے۔ آپ کے جو کلائنٹ ہے وہ کون ہوں گے؟ امیزون سیلرز۔ تو آپ کو ہر وہ کام سیکھنا پڑے گا جو امیزون سیلرز کے لیے ضروری ہے۔ آپ نے خود کو امیزون سیلرز ہی کی طرح دیکھنا ہے۔ تو آپ نے وہ کام کیسے آپ سیکھیں گے؟ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کچھ نئی تبدیلی آ گئی تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا کچھ تبدیلی آئی ہے کیا وغیرہ، تو وہ سب آپ کیسے کریں گے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے تو جو طریقہ کار ہے نا وہ ہے امیزون سیلر یونیورسٹی۔ اب دیکھیں، امیزون سیلر یونیورسٹی کا مطلب یہ ہے کہ امیزون نے یہ پروگرام اس لیے رکھا ہوا ہے تاکہ آپ لوگوں کو سکھا سکے۔ کیسے؟ دیکھیں، آپ کے پاس جب امیزون سیلر سینٹر کا اکاؤنٹ آتا ہے نا تو وہاں پر پرفارمنس میں آپ کو سیلر یونیورسٹی دکھائی دیتی ہے۔ آپ اس پر جاتے ہیں تو یہاں پر آپ کو کافی زیادہ نا یہاں پر آپ کو یہ تمام موضوعات دیکھنے کو ملتے ہیں جن کو آپ سیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ بالکل نئے ہیں، نئے سے سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ سٹارٹ ہیئر پر کلک کریں گے تو وہ آپ کو تمام چیزیں بنیادی طریقہ کار سے سکھا دے گا۔ اس کے بعد یہاں پر آپ کو ٹیوٹوریلز مل رہے ہیں۔ اس کے بعد ویبینارز میں ہوتا یہ ہے کہ آپ کسی ویبینار میں شامل ہو سکتے ہیں۔ یہ گو ٹو ویبینار ایک اپلیکیشن ہے جس کو آپ اپنے موبائل پر ڈاؤن لوڈ کریں گے، اس کا نام ہے گو ٹو ویبینار۔ تو وہاں پر یہ ویبینارز ہوتے ہیں، آپ نے پہلے رجسٹریشن کروانی ہوتی ہے یہاں سے۔ آپ جیسا کہ یہاں پر ہے بیسک ویبینار، تو بیسک ویبینار جتنے بھی ہونے والے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں یا ہو چکے ان سے متعلق مجھے یہاں پر وہ ڈیٹ بتا رہا ہے۔ ہاؤ ٹو رجسٹر آن امیزون، وہ کہتے ہیں کہ یہ انگریزی زبان میں ہمارا موضوع ہے، ہاؤ ٹو رجسٹر آن امیزون۔ یہ انگریزی زبان میں ویبینار ہوگا، ہم سکھائیں گے کہ کیسے آپ رجسٹر کر سکتے ہیں امیزون میں۔ اس کے بعد کس طریق کو ہوگا وہ بتا رہا ہے، دن اور ٹائم۔ دیکھیں، یہ جو ٹائم ہے نا یہ ٹائم انڈین ہے، تو آپ نے دیکھیں انڈین اس لیے ہے کہ یہ اکاؤنٹ انڈیا کا ہے۔ اگر آپ امریکن ہیں کوئی بھی ہے تو وہ اس حوالے سے ہوگا۔ تو آپ جب یہاں پر رجسٹر پر اگر میں یہاں پر کلک کر کے دکھاؤں آپ کو، دیکھیں جب آپ رجسٹر پر آپ نے کلک کیا نا تو وہ بتا رہا ہے ہندی زبان میں ہوگا یہ والا، کیونکہ یہ اکاؤنٹ ہندی کا تھا لیکن یہاں پر انہوں نے غلطی سے انگلش لکھا ہوا ہے۔ تو یہاں پر وہ ٹائم بتائے گا، یہ جو ٹائم ہے نا PKT یہ پاکستانی ہے۔ اس نے کیسے ڈیٹیکٹ کر لیا؟ کیونکہ ہم پاکستان کی لوکیشن سے یہ یعنی کہ اکاؤنٹ چلا رہے ہیں، تو اس نے ہمیں پاکستانی ٹائم بتا دیا 9:30 سے 10:30۔ یہاں پر کتنا تھا؟ 10 سے 11، لیکن ہمارے 30 منٹ تھوڑے پیچھے ہوتے ہیں انڈیا سے، تو اس لیے وہ یہاں پر ایگزیکٹ ٹائم بتا رہا ہے۔ یہاں پر آپ اپنا نام لکھیں گے
ईमेल, फ़ोन नंबर। उसके बाद यहाँ पर लिखा होगा प्लीज़ इंटर योर मर्चेंट ओनली फॉर रजिस्टर्ड अमेज़न सेलर्स। ये भी आपको मिल जाता है। कहाँ से? देखें, यहाँ पर आप क्लिक करें ना तो यहाँ पर आपको ये मिल रहा है। आप इसको कॉपी करके यहाँ पर डाल सकते हैं, लेकिन ये अगर ज़रूरी है, अगर ज़रूरी नहीं तो आप रहने दें। तो आप यहाँ नाम लिखेंगे, रजिस्टर कर लेंगे। आपने जो ईमेल प्रारंभ किया होगा वहाँ पर वो लिंक भेज देंगे। अब इसमें यह है कि इन वेबिनार में जो एक्सपर्ट्स होते हैं ना वो अपनी राय बताते हैं, आप उनसे सवालात कर सकते हैं। और सबसे अहम बात, आप वेबिनार कैसे ज्वाइन करेंगे उसमें शामिल होंगे, तो उसके लिए इनके एक एप्लीकेशन होती है, मैं आपको वो भी दिखा दूं। गो टू वेबिनार, इस तरह का आपको ये लोगो दिखाई देगा। इसको आप मोबाइल में भी डाउनलोड कर सकते हैं और अपने कंप्यूटर में एक अकाउंट बना लीजिएगा। जो भी आपको वो लिंक फराहम करेंगे आपने यहीं से इसको अटेंड करना है जो वेबिनार होगा। तो यकीनन आपको यहाँ पर वेबिनार से मुतालिक समझ आई। यहाँ पर बेसिक है, एडवांस वेबिनार। अगर आप मज़ीद कुछ मुश्किल सवाल पूछना चाहते हैं तो वो यहाँ से आप सीख सकते हैं। वो तमाम वेबिनार्स आपको मिलेंगे, हिंदी में भी मिलेंगे, इंग्लिश में भी मिलेंगे। तो आपने सिर्फ रजिस्टर करवाना है। इस तरह आप अपनी मालूमात को बढ़ा सकते हैं। तो अमेज़न सेलर्स यूनिवर्सिटी तो यहाँ पर है, आपको सेलर सेंटर में मिल जाएगी। लेकिन अगर आप फर्ज करें कि आपके पास अमेज़न सेलर सेंटर का अकाउंट नहीं है, आपका एक्सेस नहीं है किसी वेबिनार में, तो आपने जो अमेज़न सेलर सेंटर यूनिवर्सिटी का यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लेना है। वहाँ पर भी ये तमाम मालूमाती वीडियोस मौजूद होती हैं, तो उनको आप वहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर रिकॉर्डेड जो सेशन है वो भी आपको मिल जाएंगे, जो कि पिछले हफ्ते के न होते हैं। तो ये सब कहाँ पर अपलोड है? ये सब यूट्यूब पर अपलोड है। अगर मैं आपको दिखा सकूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये है कि बहुत कम लोग वेबिनार को न अटेंड करते हैं। तो यहाँ पर आप सवाल जो भी पूछेंगे उसका जवाब भी आपको फौरन मिल जाया करेगा। तो आप इस तरह अपने इल्म को बढ़ा सकते हैं। अब बात आती है आगे कि यूट्यूब, हम यूट्यूब से कैसे अपने इल्म को बढ़ा सकते हैं। देखिए, आज के दौर में न इंटरनेट इतना वसी हद तक फैल चुका है कि जितनी भी मालूमात है, लोगों को मसले पेश आए, उन्होंने यूट्यूब पर उनको हल भी मिले तो उन्होंने उसका हल यूट्यूब पर भी डाल दिया कि अगर किसी और को मसला आता है तो वो यहाँ पर सर्च करे तो उसको उसका हल मिल जाए। तो यहाँ पर अगर आप यूट्यूब पर आए तो यहाँ पर ना आपने सबसे पहले जो भी आपने सीखना है उसका नाम लिखेंगे, आपको समझ आ जाएगी। लेकिन एक चैनल मैं रेकमेंड करता हूँ, उसको ना आपने सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है, सेलर ऐप के नाम से ये चैनल है, इसको आपने सब्सक्राइब कर लेना है। देखिए 470 वीडियोस इस पर मौजूद हैं। 470 वीडियो में ये क्या है, आपके लिए मालूमात है। तो आप यहाँ से उन तमाम वीडियोस वगैरह से ना मालूमात हासिल कर सकते हैं जो भी है। तो यहाँ पर आकर आप सर्च भी कर सकते हैं। इस चैनल में कोई आप ऐसा कोई मौजूद तलाश कर रहे हैं जो आपको कहीं भी नहीं मिल रहा, हो सकता है यहाँ पर आपको अपलोड मिल जाए, तो आप यहाँ से भी सीख सकते हैं। आपने इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना है। अगर आप अमेज़न वर्चुअल असिस्टेंट से मुतालिक मालूमात मजीद हासिल करना चाहते हैं और इसके साथ आप आगाह रहना चाहते हैं, कुछ भी जो भी नए नए मौज़ूआत आते हैं उनसे आगाह रहने के लिए, इस तरह आप यूट्यूब से भी अपने इल्म को बढ़ा सकते हैं। अब हम बात करते हैं गूगल। देखें, गूगल वैसे तो एक सर्च इंजन है, आप गूगल से कैसे मदद हासिल कर सकते हैं वो भी देखें। सबसे पहले आपको कोई भी मसला दरपेश आया, आप एक वर्चुअल असिस्टेंट है, आपके पास कोई काम था, आपको कोई मसला आ रहा है, आपको समझ नहीं आ रही, आप कैसे करें, तो आपने सबसे पहले घबराना नहीं है। वही इमरान वाली बात कि घबराना नहीं है, आपने यहाँ आना है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा हाउ डू आई फिक्स माई अमेज़न सरप्राइज लिस्ट। तो मैंने वो लिखा, वो यहाँ पर आपको ले आएगा। यहाँ पर देखें तो आपको काफ़ी सारे ना वो हल इसके मिल रहे हैं। तो यहाँ से आपको वो तमाम चीज़ें मिल जाएंगे। जो भी आपका सवाल है आप यहाँ पर आए, आपने सर्च किया, आपको जवाब उसका कहीं ना कहीं से ज़रूर मिलेगा। ज़रूरी नहीं आपने कई वीडियो से वो जवाब हासिल करना है। ये मुख्तलिफ वेबसाइट्स वगैरह आ जाती हैं, यहाँ पर आप जाएंगे और वहाँ पर आपको वो आपके सवाल का जवाब लाजमी मिलेगा।
جیسے کہ میں یہاں پر کلک کرتا ہوں تو مجھے میرے سوال کا جواب یہاں مل جائے گا کہیں نہ کہیں، پھر اس حساب سے آپ یعنی کہ جو بھی آپ کا مسئلہ ہے آپ اس کو حل کر سکتے ہیں۔ تو یہ 3 طریقہ کار ہے، کون سے؟ ایک Amazon سیلر یونیورسٹی، دوسرا یوٹیوب، تیسرا گوگل، جن سے آپ نے اپنے آپ کو ہمیشہ آگاہ رکھنا ہے Amazon سے متعلق۔ اور اس طرح آپ ظاہر سی بات ہے جب اب آپ Amazon ورچوئل اسسٹنٹ بن چکے ہیں، لیکن آپ کو آگاہ رہنا لازمی ہے۔ ظاہر سی بات ہے نئی نئی چیزیں آتی رہتی ہے، دنیا بدل رہی ہے، تو جو بھی نئی چیز آئے گی نا وہ آپ کو یہیں سے پتہ چل جائے گا پہلے سے، اور آپ اس کو پہلے سے سیکھ لیں گے۔ تو یہ بہت اہم ہے، یہ تینوں چیزیں آپ نے نوٹ کر لینی ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ہم کیسے Amazon کا کام ڈھونڈ سکتے ہیں۔ Amazon کا کام آپ 3 طریقوں سے ڈھونڈ سکتے ہیں۔ پہلا فری لانسنگ کا طریقہ کار ہے، جبکہ دوسرا طریقہ کار میں آپ سوشل میڈیا، ویب سائٹس، کلائنٹ ڈھونڈنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ تیسرا طریقے میں آپ پہلے دونوں طریقوں کو شامل کر کے اپنی ایک ٹیم بنا کر اپنے آپ کو ایک کمپنی کے طور پر ظاہر کرتے ہیں، اور کلائنٹس کا یعنی کہ اٹریکشن کو حاصل کرتے ہیں، وہ آپ کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں اور آپ ان سے کام حاصل کرتے ہیں۔ یہ 3 طریقہ کار ہیں، بہت کارگر ہیں، اسی کے ذریعے سے کلائنٹس آپ کو ملیں گے۔ چلیں ان سب کو ایک ایک کر کے دیکھتے ہیں۔ فری لانسنگ ویب سائٹس، دیکھیں اب فری لانسنگ کے طریقہ کار سے آپ کیسے کام حاصل کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے فری لانسنگ کو تو آپ سمجھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، کہ آن لائن آپ کام حاصل کرتے ہیں، اس کو کرنے کے بعد آپ اس کو یعنی کہ ڈیلیور کرتے ہیں اور پیسے لیتے ہیں، اور جتنی بھی فری لانسنگ ویب سائٹس ہیں وہ کچھ اپنی کٹوتی کرتی ہے جو بھی ان کے چارجز ہوتے ہیں۔ اب یہاں پر مارکیٹ میں آج کے دور میں بے شمار فری لانسنگ ویب سائٹس ہیں، لیکن جو بیسٹ ہے نا وہ اس کا لنک میں نے یہاں دے دیا ہے۔ یہ PDF فائل آپ کو ویڈیو لیکچر کے ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گی، اس کا لنک مل جائے گا جسے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور فیس بک گروپ میں بھی آپ کو یہ مل جائے گی۔ اب دیکھیے فائیور، اپ ورک، فری لانسر۔ سب سے پہلے فائیور کی بات کریں تو یہاں پر دیکھیے فائیور ہے، یہاں پر اب بعض اوقات آپ کہتے ہیں کہ اکاؤنٹ بنائیں کیسے؟ شاید سیدھی سی بات ہے، آپ جوائن پر کلک کریں گے، اکاؤنٹ آپ کا بن جائے گا، جو معلومات آپ سے وہ پوچھتا ہے آپ وہ ایمانداری سے دیں۔ اب یہاں پر آپ کیسے کام ڈھونڈتے ہیں؟ دیکھیں آپ نے گگس بنانے ہوتے ہیں، جیسا کہ اگر میں یہاں پر لکھتا ہوں Amazon ورچوئل اسسٹنٹ، تو دیکھیں جتنے بھی کام آپ نے سیکھے، PPC کمپین سیکھی، لسٹنگ بنانا سیکھی، جتنے بھی آپ نے سب کی گگس بنا لینی ہے۔ گگس ان کو کہتے ہیں، یہ جو بنی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، گگس آپ نے ان کو بنا لینی ہے۔ آپ نے جو بہترین Amazon ورچوئل اسسٹنٹ جن کے سب سے زیادہ ریویوز ہیں، آپ نے ان کو ٹارگٹ کرنا ہے، اس طرح ٹارگٹ کرنا ہے، ان کو اپنا کمپٹیٹر تصور کرنا ہے۔ آپ ان کی لسٹنگ دیکھیں گے، ان کے کی ورڈز دیکھیں گے، ان تمام چیزوں کو دیکھیں گے کہ کن کو وہ ٹارگٹ کر رہے ہیں، جیسے کہ یہ ہے یہاں پر لسٹنگ۔ تو یہاں پر آپ نے اس کے جتنے بھی یعنی کہ یہ جو آپ چارجز وغیرہ فیسز وغیرہ لے رہا ہے، آپ نے اس کو دیکھنا ہے، اس کو کمپیٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد اس کی لسٹنگ کو دیکھنا ہے کہ اس نے کیسی لسٹنگ بنائی ہے، اس کے کی ورڈز کو دیکھنا ہے، آپ نے بھی ایسے ہی کرنا ہے اور اس کے پیچھے چلنا ہے، بس آپ کو کام اسی طرح ملے گا۔ آپ نے ہمیشہ ایک بات یاد رکھیں کہ جتنا بھی ہوتا ہے نا، آپ کو ایک دن میں نہیں کام ملنے والا۔ آپ آئے جی شام کو آپ نے بنائی، صبح آپ کے پاس کام ہے، نہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ کمپٹیشن ہے، لیکن کمپٹیشن آپ نے کمپیٹ تو کرنا ہے نا، اب سونا تھوڑی ہے۔ یہاں پر بھی آپ جب کسی کو اپنا کمپٹیٹر بنا لیتے ہیں تو اس کو آپ نے دیکھنا ہے، ایک ایک چیز اس کی دیکھنی ہے۔ آپ ایک کمپٹیٹر نہ بنائیں بلکہ آپ 3-4 بنائیں جو سب سے زیادہ جن کے ریویوز ہیں، ٹھیک ہے، ان کی لسٹنگ آپ دیکھیں، ان کی پرائز دیکھیں، پرائز ٹیگ کتنا وہ چارجز کرتے ہیں، آپ تمام چیزیں دیکھیں، کیا کیا وہ چیزیں فراہم کرتے ہیں، مجھے کون سی چیزیں آتی ہے، کون سی نہیں آتی، جو نہیں آتی ان کو آپ سیکھیں۔ یہ آپ کو میں نے سورس بتا دیا ہے، اور اسی کے ساتھ کورس میں بھی موجود ہوں گی وہ چیزیں، وہ تمام چیزیں آپ یہاں سے دیکھیں۔ ان تمام چیزوں کو دیکھنے کے بعد آپ نے بھی بالکل اسی طرح گگس بنانی ہے۔ اسی کے کی ورڈز بہت اہم ہے، یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں۔ جو بھی لوگ آتے ہیں یہاں پر کی ورڈ سرچ کرتے ہیں، اگر اس کی لسٹنگ سب سے پہلے آ جاتی ہے ایک لسٹنگ میں، تو اس کی کوئی وجہ ہے، اور ایک دفعہ جب کوئی کلائنٹ بن جاتا ہے نا، وہ کلائنٹ آپ کا یعنی کہ اعتماد بن جاتا ہے۔ آپ نے اگر اس کا اچھا کام کیا، وہ آپ کے پاس دوبارہ آئے گا۔ تو آپ نے اس طرح یعنی کہ فائیور سے کام ڈھونڈنا ہے۔ یہ تو تھا فائیور۔ اس کے بعد اب بات کرتے ہیں اپ ورک، یہاں پر ٹھیک ہے۔ اپ ورک میں ایسا ہے کہ آپ نے کام کیسے ڈھونڈنا ہے۔ دیکھیں
اس کا بھی اکاؤنٹ آپ بنائیں گے بالکل ویسے ہی اپروو ملے گا آپ کو اپورک کی طرف سے. تو آپ پھر یہاں پر بھی Amazon اگر میں یہاں پر لکھوں یہ سب آپ کو یہاں دکھائی دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب یہاں پر لوگ کام کو نا ڈالتے ہیں کہ ہمیں یہ والا کام کوئی کر کے دے, تو آپ اس طرح بھی یہاں پر یعنی کہ ان کام میں بھی جا کر کر سکتے ہیں. تو یہاں پر آپ دیکھیں, یہاں پر بھی آپ یعنی کہ آپ ورک سے متعلق سمجھیں گے, اس کا اکاؤنٹ بنائیں گے اور وہ تمام چیزیں دیکھیں گے. ویسے ہی آپ کسی کو بھی دیکھ سکتے ہیں, یہاں سے آپ اٹھائیں گے کچھ سب سے زیادہ کمانے والے لوگوں کو, جیسے کہ یہ ہے. ٹھیک ہے, $10,000 سے زیادہ کما چکا ہے. آپ ان جیسے لوگوں کو دیکھیں گے, اس کی پروفائل دیکھیں گے, تمام چیزیں دیکھیں گے, یہ کیا کیا چیزیں جانتا ہے, وہ تمام چیزیں آپ دیکھنے کے بعد, یہ کتنی فیس لیتا ہے گھنٹے کی, یہ کیا ہے, وہ تمام چیزیں آپ دیکھنے کے بعد اپنا اکاؤنٹ بھی ویسے ہی بنائیں گے. اپورک سے متعلق معلومات آپ نے حاصل کرنی ہے, یہ فائبر سے تھوڑا سا مختلف ہے. ٹھیک ہے, ان تمام چیزوں کے ذریعے سے آپ نے کام ڈھونڈنا ہے. اس کے بعد فری لانسر ہے, اور یہاں پر اچھا فری لانسر یہاں پر تو ہے, میں نے اوپن نہیں کیا. فری لانسر پر بھی آپ نے جانا ہے اور وہاں پر بھی اپنا اکاؤنٹ بنانا ہے. کچھ کمپٹیٹر ڈھونڈنے ہیں, ان کو آپ نے دیکھنا ہے, ان کے اکاؤنٹ کو دیکھنا ہے. باقاعدہ آپ محنت کریں گے, آپ کو کام ملے گا. اگر آپ محنت ہی نہیں کرتے تو آپ کو کام مل ہی نہیں سکتا. کام ملے گا اسی کو جو محنت کرے گا. محنت کیا ہے, جیسے کہ یہاں پر آپ نے اس بندے کو دیکھا, ٹھیک ہے, یہاں پر آپ یہ دیکھ رہے ہیں, آپ اس کی لسٹنگ وغیرہ دیکھیں گے, تمام چیزیں دیکھیں گے, اس کے اکاؤنٹ میں جا کر دیکھیں گے اس نے اپنی گگ میں جو کی ورڈز استعمال کیے. آپ اپنی جب گگ بنائیں گے وہ کی ورڈز لازمی استعمال کریں گے, کہیں نہ کہیں سے کسی نہ کسی طرح آپ ان کی ورڈز کو لازمی ٹارگٹ کریں گے. وہ تمام چیزیں دیکھیں گے, اس کے بعد آپ اس کے اکاؤنٹ کو دیکھیں گے, تو آپ کو اس طرح کام ملے گا. تو ظاہر سی بات ہے, آپ وقت تو لگتا ہے, لیکن ایک دفعہ جب کام آپ کو ملتا ہے تو پھر آپ کو نہیں جانے کہ سمجھ لیں کہ آپ کا کام چال پڑتا ہے. اور جہاں پر ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں, اس نے یہاں پر دیکھیں اسپینش اور فرینچ لکھا ہوا, لیکن یہ اصل میں جانتا نہیں ہے فرینچ یا اسپینش. لیکن گوگل ٹرانسلیٹر اتنا کارگر ہے کہ آپ انگریزی میں کوئی چیز لکھیں نا, وہ فرینچ میں تقریباً 95% صحیح لکھتا ہے. تو آپ یہاں پر زبانیں ڈال سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کا آپ کو کوئی ایشو نہیں ہونا چاہیے, یہ آپ نے لازمی اپنے ذہن میں رکھنا ہے. اب یہ نہیں ہے کہ اس نے یہاں اسپینش یا فرانچ لکھی ہے اور آپ ڈر جائیں کہ وہ بندہ تو فرانچ یا اسپینش بھی جانتا ہے, ایسا کچھ نہیں ہے. بلکہ آپ بھی ڈال سکتے ہیں اور گوگل ٹرانسلیٹر کی مدد لے سکتے ہو, اور بھی کافی سارے ٹرانسلیٹرز ہیں, آپ ان کی مدد لے سکتے ہیں. اچھے سے اچھا ٹرانسلیٹر موجود ہے دنیا میں. اچھا, یہ تو تھا فری لانسنگ کا طریقہ کار, جس کو آپ نے استعمال میں لاتے ہوئے کام کو ڈھونڈنا ہے. اس کو آپ نے اچھے طریقے سے, یہ نہیں ہے کہ آپ نے جی ادھر اکاؤنٹ بنایا, کسی کو نہ کمپٹیٹر ڈھونڈا اپنا, نہ اس کا اکاؤنٹ دیکھا, نہ اس کو دیکھا, نہ اس کی پرائس دیکھی, نہ اس کی تصویریں دیکھی, بلکہ سیدھے سے آئے, اکاؤنٹ بنایا, ایک گگ بنائی, کچھ بھی لکھا اور بولا جناب ہمیں تو آرڈرز ہی نہیں آ رہے. آرڈر کیسے آئیں؟ آپ نے اپٹومائز بھی تو کرنا ہے نا, اپٹومائزیشن بھی تو کرنی ہے اپنی گگز کی. ظاہر سی بات آپ دیکھیں گے کتنے کلک پڑ رہے ہیں, کتنے لوگ, آپ امپریشن ریٹ کتنا ہے آپ کی گگز پر, وہ تمام چیزیں بھی آپ دیکھیں گے. ہر ہفتے کے حساب سے ہر ہفتے آپ اس کا نا تمام چیزیں دیکھیں گے, تو پھر آپ کو کام ملے گا. یہ ہو گیا فری لانسنگ. اب بات کرتے ہیں سوشل میڈیا. دیکھیں, سوشل میڈیا ویب سائٹس بہترین طریقہ ہے. اس میں ایسا ہے کہ فری لانسنگ میں آپ کے یہ جو ویب سائٹس ہیں یہ کچھ چارجز لیتے ہیں, لیکن جو سوشل میڈیا ویب سائٹس ہیں یہاں پر آپ کو چارجز پے نہیں کرنا پڑتے. اگر آپ کسی کلائنٹ کو ڈھونڈ لیتے ہیں تو آپ مختلف سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں, یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے زیادہ سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں. تو اب آپ کے اوپر ہے کہ آپ اس کا استعمال کیسے کرتے ہیں. اب سوشل میڈیا میں ایسا ہے کہ کوئی بھی Amazon کا نیا سیلر آتا ہے, وہ کوئی بھی اس کا سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہوتا ہے, وہاں پر وہ گروپس کو جوائن کرتا ہے. کون سے گروپس؟ ایسے گروپ جن میں دوسرے سیلرز بھی موجود ہوتے ہیں. آپ Amazon ورچوئل اسسٹنٹ ضرور ہیں, لیکن آپ Amazon سیلرز کی طرح ہیں. آپ نے Amazon سیلرز کی مدد کرنی ہے, آپ نے Amazon سیلرز کے مسئلے حل کرنے ہیں. تو Amazon سیلرز کی جتنی مشکلات, جو کام وہ کرتے ہیں وہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. تو آپ نے بھی گروپس کو جوائن کرنا ہے. کیسے؟ یہاں پر آئے, سب سے پہلے تو آپ نے اپنی پروفائل کو بہتر بنانا ہے. کیسے بنانا ہے؟ دیکھیں, آپ کی اس طرح کی جو پروفائل ہوگی نا, اس کو آپ نے بہتر, میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں.
ٹھیک ہے، جیسے کہ یہاں پر یہ بندہ ہے، ٹھیک ہے، یہ ورچوئل اسسٹنٹ ہے، اس نے دیکھیں اپنی پروفائل کو کیسے بنایا فیس بک پہ۔ جو بھی آپ کا سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے، آپ ضروری نہیں کہ آپ نے جو اپنے ذاتی استعمال کے لیے رکھتے ہیں اس وہی ہو، آپ ایک دوسرا بنا لیں، اس میں آپ اپنے کام سے متعلق رکھ لیں، دوسرا آپ اپنی فیملی فرینڈس کے لیے رکھ لیں سوشل میڈیا اکاؤنٹ۔ جب آپ نے دوسرا بنا لیا نا اکاؤنٹ، اس کو آپ نے اس طرح رکھنا ہے کہ آپ بالکل دیکھیں یہ جو آپ کے سامنے پروفائل ہے، آپ نے اسی طرح تمام چیزیں لکھنی ہے، اپنے آپ کو ایکسپرٹ ہی بتانا ہے۔ اب یہ نہیں لکھ دینا کہ میں بالکل ہی وہ ہوں، یعنی کہ اس طرح، ٹھیک ہے، آپ نے بالکل اسی طرح یہ تمام چیزیں ڈال دینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنے سے کوئی بھی موضوع اٹھا لیں روزانہ کی بنیاد پر، کچھ بھی، یعنی کہ ہفتے میں ایک ویڈیو لازمی ڈال دیں، کوئی بھی آپ ہوگی، ٹھیک ہے، آپ خود کو یہاں پر یعنی کہ وہ اس کے متعلق کوئی ٹیوٹوریل بنایا، اس کو اپلوڈ کر دیا، جیسا کہ کوئی بھی جیسے میں یہاں پر ریکارڈ کر رہا ہوں کوئی ویڈیو، آپ اسی طرح کوئی بھی ویڈیو اٹھائیں، جیسے آپ یہاں پر سیلر ایپ میں ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر آپ نے کچھ ایسی نئی بات سیکھ لی، ٹھیک ہے، کوئی بھی نئی بات آپ نے اپنی اسی طرح کچھ ویڈیو ریکارڈ کروا لینی ہے چھوٹی سی، اس کو آپ نے اپنی پروفائل پر ڈال دیں گے۔ آپ نے خود کو کیا تصور کروانا ہے، آپ ایکسپرٹ ہیں، وہاں پر آپ نے اپنی ویڈیو ڈالنی ہے، ٹھیک ہے، اپنی پروفائل پر۔ آپ کی پروفائل جب بن جائے گی آپ یہاں پر آئیں گے اور یہاں پر لکھیں گے Amazon سیلرز، جتنے بھی گروپ ہیں، ٹھیک ہے، یو ایس اے کا ہے، یو کے کا ہے، آسٹریلیا کا ہے، جو بھی گروپ ہیں، ٹھیک ہے، آپ ان کا نام سرچ کریں گے، اسی طرح Amazon سیلرز یو ایس اے، اسی طرح آپ لکھتے جائیں گے۔ تو یہاں پر آپ کو گروپس کیسے ملیں گے، دیکھیں آپ نے نام لکھا، اس کے بعد آپ نے یہاں پر گروپس پر کلک کرنا ہے۔ جب آپ گروپس میں کلک کریں گے، گروپس پر آپ جب کلک کریں گے تو یہاں پر دیکھیں آپ کو مختلف گروپس دکھائی دیں گے، ان سب کو آپ نے جوائن کرنا ہے، ٹھیک ہے، ایک ساتھ اکٹھے نہ کریں، مطلب ایک دو دن چھوڑ کر، تین چار اس طرح۔ تو آپ نے یہاں پر یو ایس اے لکھا، یو کے لکھا، جتنے بھی ہے جس طرح بھی ہے، ٹھیک ہے، آپ نے ان میں شامل ہو جانا ہے۔ جب آپ کو یہ پتا ہے کہ وہاں پر کون ہے، Amazon سیلرز، Amazon سیلرز کون ہوتا ہے، آپ کا کلائنٹ ہوتا ہے، تو آپ یہاں پر ان پر نظر رکھیں گے کہ اگر کوئی بندہ آیا مشکل میں گرا ہوا، جی مجھے یہ کام ہے، آپ اس کا مسئلہ ڈھونڈیں گے، ٹھیک ہے، آپ جو بھی وہ سوال کرتا ہے، اگر آپ کو اس سوال کا جواب پتہ ہے آپ یہاں لکھیں گے، اگر نہیں پتہ تو آپ کہاں جائیں گے، گوگل کے پاس، یوٹیوب کے پاس، وہاں جائیں گے، اس کا سوال کا جواب ڈھونڈ کر یہاں پر آپ کمنٹ سیکشن میں اس کو ڈال دیں گے۔ جب آپ کمنٹ سیکشن میں وہ جواب ڈال دیں گے نا، اس کے بعد آپ نے اس کے ان باکس میں نہیں چلے جانا، ایسا نہیں کرنا، ٹھیک ہے، آپ نے کچھ بھی نہیں، آپ نے یہ ڈال دیا، بس آپ نے کر دیا۔ وہ جو بندہ ہے نا، اگر اس کا حل ہو جاتا ہے مسئلہ، وہ آپ کی پروفائل میں یہاں پر کلک کر کے لازمی دیکھے گا، کلک کرے گا نا جب، تو کیا ہوگا، سامنے آپ کی پروفائل اتنی اچھی بنی ہوگی۔ جب آپ نے اپنی پروفائل بنائی ہوئی، اس نے دیکھا کہ آپ ویڈیو بھی اپلوڈ کرتے ہیں مسئلوں پر، تو وہ ظاہر سی بات ہو سکتا ہے آپ کو میسج کرے یا ایڈ کرے۔ اگر وہ میسج کرتے ہیں تو آپ نے اس کو بتانا کیسے ہے، فوراً نہیں کہنا کہ یہ، آپ نے اس کو بتانا ہے ہماری یہ کمپنی ہے، ہم ایک اچھے حاصل نہیں، یعنی کہ اس طرح ہم کام کرتے ہیں، وہ تمام چیزیں۔ تو آپ جب ایسا کریں گے تو وہ آپ سے ظاہر سی بات ہے، آپ نے باتوں میں اس کو بتانا ہے کہ میں ورچوئل اسسٹنٹ ہوں، تو آپ جب بتائیں گے ورچوئل اسسٹنٹ تو ظاہر سی بات ہے وہ آپ کا کلائنٹ بن سکتا ہے۔ تو ایک طریقہ کار یہ والا ہے، یہ ہے سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے آپ نے کلائنٹ کو کیسے گریب کرنا ہے، کیسے آپ نے کلائنٹ کو حاصل کرنا ہے، ٹھیک ہے، یہ تو ہو گیا سوشل میڈیا۔ انسٹاگرام ہے، لنکڈ ان پر بھی آپ نے اکاؤنٹ بنا لینا ہے۔ لنکڈ ان میں ایسا ہوتا ہے کہ لوگ جابس وغیرہ اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ اب بات آتی ہے کہ Amazon ورچوئل اسسٹنٹ کے کلائنٹس کون لوگ ہوں گے، تو اس کا جواب بس یہی ہے کہ تمام Amazon سیلرز آپ کے کلائنٹس کی طرح ہے، کیونکہ ایک شخص جو اپنے سٹور کو مینج کر رہا ہے وہ ای کامرس کی دنیا میں بھی اپنے سٹور کو مینج نہیں کر پاتا، کیونکہ اس کے لیے کافی وقت کی ضرورت پڑتی ہے اور اس کو کافی کچھ سیکھنا پڑتا ہے۔ ایسے میں وہ فلپائن، پاکستان، انڈیا وغیرہ کے ممالک سے Amazon ورچوئل اسسٹنٹ رکھ لیتا ہے جو اس کا آدھا کام دیکھتے ہیں۔ اس طرح آپ جب بھی کلائنٹس ڈھونڈنے نکلیں تو ہمیشہ یاد رکھیں کہ آپ اپنی سروسز Amazon سیلرز کو ہی دکھا رہے ہیں، نہ کہ دوسرے لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ یقیناً آپ کو یہ سب بات سمجھ آ رہی ہوگی، مطلب یہ کہ آپ ایسا نہیں ہے کہ کوئی بھی بندہ ہے یہاں پر، جیسے کہ
अब ना ये अमेज़न वर्चुअल असिस्टेंट हो, ना ये सेलर हो, कुछ भी नहीं है। आप इसको मैसेज कर रहे हो या इसकी तस्वीर के नीचे लिख रहे हो मुझे काम चाहिए, मैं अमेज़न वर्चुअल, ऐसा नहीं है। आपने टारगेट उन्हीं लोगों को करना है जो सेलर्स हों। तो आपके क्लाइंट कौन है? अमेज़न सेलर्स। तो आपने हमेशा याद रखना है आपका क्लाइंट कौन है? अमेज़न सेलर्स। तो अमेज़न सेलर्स को ही आपने टारगेट करना है, अपनी सर्विसेज किन को फराहम करनी है? अमेज़न सेलर्स को। अब बात आती है कि अमेज़न वर्चुअल असिस्टेंट है, आपके पास क्लाइंट है, आप क्लाइंट से पैसे वसूली कैसे करेंगे? ज़ाहिर सी बात है आपका भी सवाल है। देखिए, सबसे पहले तो आप देखिए फ्रीलांसिंग का काम था ना, फ्रीलांसिंग में जो आपका पैसा होता है ना वो आपके अकाउंट में होता है फ्रीलांसिंग के, उसको आप निकालने के लिए या पनीर का इस्तेमाल करते हैं या स्क्रील का इस्तेमाल करते हैं। अब अगर आप पनीर का इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ से तो वो जो जैज़ कैश है उसके साथ आप यानी कि कनेक्ट कर सकते हैं, तो वहाँ से आप पैसे निकाल सकते हैं। दूसरा तरीका अगर अपना बैंक है, आप इसके साथ अपने बैंक को अटैच कर लेंगे। आपने स्क्रील का अकाउंट बनाना है, ठीक है। अब स्क्रील का अकाउंट कैसे बनेगा? देखिए सीधी सी बात है, वहाँ साइन अप का ऑप्शन मिलेगा या क्रिएट एन अकाउंट का ऑप्शन, आपने उस पर क्लिक करना है। जो मालूमात वो आपसे पूछे आपने वो मालूमात फराहम करनी है, आपका अकाउंट बन जाएगा। दूसरा आसान तरीका यह है कि जैज़ कैश है ना, उसके जरिए तो ये बिल्कुल ही आसान तरीके से बन जाता है। उसके बाद स्क्रील है, स्क्रील का भी जैज़ कैश के साथ कनेक्शन है, ठीक है। अब यहाँ पर भी आपने सीधे से अकाउंट बना लेना है स्क्रील का। उसके बाद दूसरा कौन है? ई पेमेंट्स, इसका भी बना ले, वेब मनी, जैज़ कैश, इजी पैसा, बैंक अकाउंट। तो आपने ये सब अकाउंट्स बनाने हैं, ठीक है। अब कैसे बनाने हैं वो आप के ऊपर मैं छोड़ता हूँ, आप वो बना लेंगे, मुझे यकीन है। जाहिर सी बात है आप इतने काबिल तो हो गए हैं कि आप किसी भी मसले का हल ढूंढ भी सकते हैं और उसको आप कर भी सकते हैं। जाहिर सी बात है अगर आप ये काम कर लेते हैं तो आप अच्छे वर्चुअल असिस्टेंट कहलाएंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि अपनी मुश्किलों को हल कैसे करना है। अब देखें, अगर कोई क्लाइंट किसी सोशल मीडिया से आपको मिलता है तो आपने ये देखना है कि क्लाइंट कहाँ का है। अगर वो पाकिस्तानी हो तो आप उससे सीधा बैंक अकाउंट या इजी पैसा या जैज़ कैश के जरिए रकम वसूल कर सकते हैं। अगर इंटरनेशनल क्लाइंट्स हो तो आप पेपाल को छोड़कर बाकी सब ऑप्शंस उसको दे सकते हैं। आप कह सकते हैं इनमें आप किसी भी तरह से मुझे रकम अदा कर सकते हैं। तो पेपाल क्योंकि वो पाकिस्तान से थोड़ा बनाना मुश्किल है, बन जाता है किसी न किसी तरीके से, लेकिन वो थोड़ा मुश्किल है क्योंकि वो इजाज़त नहीं है। तो आपने पेनीर, स्क्रील, ई पेमेंट्स, वेब मनी, ये आपको ने उसको ऑप्शन देने हैं, वो इनका इंतखाब कर लेगा और आपको पे कर देगा। ये हर किसी का होता है, ठीक है, बने होते हैं अकाउंट, आपने भी बना लेने हैं। अब आपने भी ये सारे अकाउंट्स लाजमी बना लेने हैं ताकि रकम वसूली में ना आपको कोई मुश्किल का सामना ना करना पड़े। अब ये नहीं है कि जी उधर आप क्लाइंट आपको मिल गया, आपने पेमेंट लेनी है, आपको अकाउंट बनाना है, अकाउंट बनाने में वो अप्रूवल पर चला गया, यानी कि आपने बनाना है और उसको वेरीफाई भी करना है। कैसे? वो आप अपने शनाख्ती कार्ड वगैरह जो भी वो आपसे मांगेगा वो आपने मालूमात देनी है, बस आपने इतना समझना है। तो यकीनन आप ये भी समझ गए कि अमेज़न वर्चुअल असिस्टेंट पैसे कैसे वसूल करता है। अच्छा, तो अब हम बात करते हैं सर्टिफिकेट की। ज़ाहिर सी बात है काफ़ी ज़्यादा लोग सर्टिफिकेट के लिए ये कोर्स करते हैं एजाज़ी सनत के लिए, तो उनके लिए मैं बात करने वाला हूँ। अब देखिए सर्टिफिकेट आप कैसे हासिल कर सकते हैं। एजाज़ी सर्टिफिकेट के लिए आप ग्रैंड टेस्ट देना होगा, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, यहाँ भी मिल जाएगा, ठीक है। अब ग्रैंड टेस्ट में आप जो कुल पॉइंट्स होंगे वो 1100 होंगे। आपने 1040 पॉइंट से ज़ायद हासिल करने हैं तो आप सर्टिफिकेट के लिए अहल हो जाएंगे। आप जब अहल हो जाएंगे तो आपको एक हफ्ते में सर्टिफिकेट आपके ईमेल जो आपने यानी कि रजिस्ट्रेशन के वक्त ना फराहम किया होगा वहाँ पर आपको मेल कर दिया जाएगा। आपने यानी कि एक हफ्ते बाद, टेस्ट देने के एक हफ्ते बाद आपने अपने स्पैम फोल्डर जितने भी हैं, इनबॉक्स, स्पैम, वहाँ पर आपने देखना है, वहाँ पर आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। तो यकीनन आपको ये चीज़ भी समझ आ गई। इसी के साथ मैं जाहिद अफजल आपसे इजाज़त चाहूँगा और मिलते हैं फिर किसी दूसरे कोर्स में। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, अल्लाह निगहबान।